अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? आप ठीक हैं सर? पैसे दिए हुए हैं मैंने 10 लाख रुपए अपने भाई को कारोबार के लिए। वो कारोबार करते हैं गोल्ड का और करेंसी, सऊदी अरब की करेंसी है और जो दूसरे मुल्कों की करेंसी होती है, ये काम होता है उनका ना। तो मैंने फिक्स नहीं किए हुए। वो मुझे मंथली प्रॉफिट देते हैं, कभी 30,000 देते हैं, कभी 35,000, कभी 36,000, फिक्स नहीं किए हुए। क्या ये प्रॉफिट मेरे लिए जायज़ है या नहीं? काइंडली रहनुमाई करें। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। आप देख रहे हैं नू टीवी जद्दा और मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल, जद्दा से, ममलकत सऊदी अरब। 10 लाख रुपए गोल्ड और करेंसी की तिजारत में अपने भाई को इस बहन ने दिए हैं। इससे पहले कि आप इस सवाल का जवाब समाअत फरमाएं, मैं ये अर्ज़ कर देना चाहता हूं कि जब हम कोई किसी की तिजारत पर राय दे रहे होते हैं तो इसका ये मतलब नहीं है कि आप हमें ही जिम्मेदार ठहरा दें, क्योंकि आपने कहा था इसलिए फ़लाने साहब के साथ हमने तिजारत करनी शुरू कर दी, और जब आपको फ़ायदा होता रहा तब तो आपने हमें शुक्रिया का एक लफ्ज़ भी नहीं बोला। लेकिन अल्लाह ना करे अगर कोई नुकसान हो जाता है किसी को तो फिर वो हमें ही मतऊन और हम पे ही इल्ज़ामात तराशना शुरू कर देते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन हराम माल से बचाए। और जो ऐसी कंपनियां हैं, जैसे इस भाई ने अपनी बहन को खड़ा करने के लिए 10 लाख रुपए उसके लिए हैं और तिजारत गोल्ड और करेंसी की करता है और उसको हर महीने कमा कर देता है, अगर ये ट्रांजैक्शन मुदारबत के उसूलों पर मबनी है तब तो ये जायज़ है। मुदारबत का उसूल क्या होता है? मुदारबत का ये उसूल होता है कि आप अपने भाई को, अपनी बहन को या किसी भी ABC किसी कंपनी को एक फ़िक्स्ड अमाउंट दे देते हैं कि मैंने ये 10 लाख रुपए, हालांकि बाय द वे मैंने भी एक कंपनी में एक इन्वेस्टमेंट की थी और मेरा एक अच्छा खासा बड़ा अमाउंट फंसा हुआ है हिंदुस्तान में, तकरीबन 1 करोड़ रुपए से ज़्यादा का अमाउंट है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला अगर वो पैसे मिल जाएं तो हम, हालांकि मुझे घर भी ख़रीदना है और बहुत सारी ज़रूरतें हैं जो कि पूरी करनी है, लेकिन और उसी कंपनी की वजह से मैंने बहरहाल अपनी नौकरी भी छोड़ दी थी। तो मैं यहाँ ये सारी चीज़ें इसलिए बयान कर रहा हूँ ताकि आपको कम से कम एक तो ये होना चाहिए कि जैसे एक उसूल आपने भी शायद सुना होगा कि सारे अंडे एक ही बास्केट में जमा नहीं करने चाहिए, उसको मुख्तलिफ बास्केट्स में आप जमा करें तो वो महफूज रहेंगे। एक अंडा फलानी बास्केट से अगर टूट जाए तो दूसरे अंडे महफूज रहते हैं। तो एक कंपनी में इन्वेस्टमेंट ना करें बल्कि अपनी इन्वेस्टमेंट को दूसरी कंपनीज़ में, कई कंपनीज़ में, मुतअद्दिद कंपनीज़ में रखें, ताकि अल्लाह ना करे एक जगह नुकसान अगर हो जाए तो दूसरी जगह से आपको फ़ायदा आता रहे। अल्लाह ताला नुकसान से बचाए। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि जो इन्वेस्टमेंट कंपनीज़ होती हैं वो मुज़ारबत के उसूलों पर अगर काम कर रही हैं, आपने उनको पैसे दिए, ये पेन है, इस पेन की कोई तिजारत करता है, आपने उसको 10 लाख रुपए दिए और इस पेन को ख़रीदो फ़रोख्त करने के बाद वो जो इन्वेस्टमेंट होती आपकी थी, आपके उस इन्वेस्टमेंट पर उसने 10 लाख के बदले 30 या 35 लाख जो पाकिस्तान में आपको मिलते हैं, ये एक बड़ी अच्छी रकम है मैं समझता हूँ। तो इस रकम को अगर मुज़ारबत के उसूलों पर देखा जाए, जो नफ़ा और नुकसान आपके भाई को हो रहा है, अगर आप उसमें बराबर के शरीक हैं और या एक रेशो उसने मुकर्रर किया है कि हम इतने रेशो से इतना प्रॉफिट मेरा होगा, इतना प्रॉफिट आपका होगा, इतना प्रॉफिट आकिल साहब का होगा, इतना प्रॉफिट फलाने साहब का होगा, तो ऐसी सूरत में तो ये जायज़ है। लेकिन अगर वो कोई तिजारत नहीं करते और सिर्फ
اس کی ٹوپی اس کے سر پہ، اس کی ٹوپی اس کے سر پہ، بہت سارے ایسے بھی ہیں. میرے بھی یہاں پر ایک صاحب تھے، حیدرآباد کا ایک لڑکا تھا، اور وہ آیا اور وہ میرے پاس آ کر اس نے مجھ سے کہا کہ آپ یہ اس زمانے کی بات ہے جب میں نوکری کیا کرتا تھا اور تنخواہ ملتی تھی. اب تو خیر ریٹائرمنٹ کے بعد گھر پر بیٹھا ہوں. تو اور اس وقت ہمیں زیادہ ضرورت ہوتی ہے بجائے اس کے کہ آپ ہمیں دھوکہ دیں. تو بہرحال جیسے آپ ہیں، مجھے نہیں پتہ کہ آپ کے شوہر بھی ہیں یا نہیں، البتہ بہت سارے خواتین ہیں جو بیوہ خواتین ہیں، وہ اپنی اس عمر کے لیے یا اپنے بچوں کی تعلیم اور تربیت کے لیے یا علاج معالجے کے لیے اس طرح کی اماؤنٹ کسی کمپنیز میں رکھ دیتی ہیں، اور کمپنی والے دھوکہ دے دیتے ہیں کچھ دنوں کے لیے. تو وہ بھی جو یہاں پر ایک صاحب تھے، پتہ نہیں کیا نام تھا اس کا، اللہ اسے ہدایت دے دے، تو 40,000 ریال لیے اور لے کر بھاگ گیا. یقین جانیے اس نے پھر بڑی مشکل سے مجھے میرے خیال سے 25-30,000 ریال دیے ہیں. یہیں حیدرآباد کے تھے، انڈیا کے جدہ میں ہی رہتے تھے، اب پتہ نہیں کہاں ہے بیچارے. تو ایسے لوگوں سے بچنے کی ضرورت ہے. لیکن اگر آپ کا بھائی مضاربت کے اصولوں پر آپ کو کما کر دے رہا ہے تو اللہ آپ کے بھائی کی تجارت میں برکت عطا فرمائے، یہ آپ کے لیے جائز ہے، کیونکہ وہ حساب و کتاب رکھتا ہے. تو یہ آپ کو اسی سے پوچھنا چاہیے کہ جو آپ مجھے پیسے دے رہے ہیں، یہ تجارت کی جو معاہدہ ہے ہمارا، وہ ہمارا ریشو کیا ہے، پروفٹ ریشو کیا ہے. اگر وہ جواب دے دیتا ہے تو فبیہا، اور اگر آپ کو اس پر اعتماد ہے تو پھر اعتماد کی بنیاد پر، چونکہ آپ یہ بتا رہی ہیں کہ گولڈ کا کاروبار کرتا ہے اور سعودی کرنسی کا بھی کاروبار کرتا ہے، تو یہ دونوں کرنسیز کے کاروبار، کرنسی کا کاروبار یا سعودی یا گولڈ کا کاروبار، یہ تو حلال تجارت ہے. اللہ تعالیٰ اس تجارت کرنے والے کو مزید ترقی عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ بس دھوکے بازوں سے آپ کو بچائے، دھوکے بازوں سے آپ کو بچائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا بھائی محمد عاقل جدہ سے. میں معذرت چاہتا ہوں کیونکہ اس سلسلے میں کئی کمپنیز ہیں جو کہ دھوکہ بھی دے چکے ہیں انڈیا پاکستان میں، تو اس لیے بہت محتاط رہیں. اور بہت ساری کمپنیز تو ایسی ہیں جو کہ ابھی بھی کیس چل رہا ہے اور عوام بہت دکھی ہے، عوام بہت دکھی ہے. وہ میں بھی اگر مجھے دیکھا جائے تو میں ایک ایسی ہی کمپنی میں انویسٹمنٹ کیا اور انہی کی وجہ سے میں نے نوکری بھی چھوڑ دی. اب نوکری چھوڑنے کے بعد نہ یہاں کے رہے نہ وہاں کے رہے، اور کمپنی سے کوئی رابطہ بھی نہیں. تو اس لیے بہت محتاط رہا کریں. اپنی انویسٹمنٹ جو حلال کی کمائی ہے، اللہ اس کی حفاظت فرمائے، سب کی حفاظت فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان